बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 30 दिसंबर 2021 है और आज दिन है जुमेरात का, जबकि हिजरी तारीख़ आज 25 जुमादुल ऊला 1443 हिजरी है। नाज़रीन काम आप जानते हैं सऊदी अरब की जानिब से तबलीगी जमात पर पाबंदी लगाई गई थी और सऊदी अरब की मस्जिदों के अंदर ख़तीबों को हुक्म दिया गया था कि वह अपने खुतबात के अंदर तबलीगी जमात के ख़िलाफ़ बयानात दें और तबलीगी जमात को दुनिया की दहशतगर्द बिदती जमात करार दें, ताकि दुनिया के अंदर तबलीगी जमात से वाबस्ता लोग भी मुतनफ़िर हों और तबलीगी जमात पर दुनिया भर के अंदर जो सफ़र की आज़ादी है वो भी ख़त्म हो जाए। बुनियादी तौर पर नाज़रीन काम जिन लोगों ने सऊदी अरब की अथॉरिटीज़ के, सऊदी अरब के ऑफिशल्स के कान भरे, वो दरअसल तबलीगी जमात से नज़रियाती इख्तलाफात रखते हैं। इस वजह से उन्होंने जो वहाँ की आला जो हुकूमती लोग हैं उनके कान भरे। और दूसरी तरफ से नाज़रीन काम बदकिस्मती ये भी है कि सऊदी अरब के जो आला हुक्काम हैं, जो अरबाब इक़्तिदार हैं, जो इक़्तिदार के अंदर लोग हैं, उनको भी ये ज़हमत ना हुई कि वो कम अज़ कम तबलीगी जमात वाले लोगों से पूछें तो सही कि आपके नज़रियात क्या हैं, उनसे ख़ुद तो मिलें। जो बातें वो अपने खुतबात के अंदर ख़तीबों को लिख कर दे रहे हैं, क्या ये बातें वाकई तबलीगी जमात के अंदर हैं या नहीं हैं। तो बहरहाल नाज़रीन काम मजमूई तौर पर जो फ़ैसला सऊदी अरब की जानिब से हुआ, इस पर दुनिया के अंदर काफ़ी शोर मचा, काफ़ी एहतजाज हुआ। पूरी दुनिया से वाबस्ता जो मुसलमान, तबलीगी जमात से वाबस्ता मुसलमान हैं, वो काफ़ी रंजीदा दिखाई दिए और उन्होंने इस पर सख्त तनकीद भी की। अब उनकी तनकीद रंग भी ला रही है। नाज़रीन काम आप जानते हैं तबलीगी जमात दुनिया के अंदर हर मुल्क में जाती है और दुनिया के अंदर हर जगह पर इनके कारकुन मौजूद हैं। ये कोई सियासी तहरीक तो नहीं है, एक इस्लाह पसंद तहरीक है, अल्लाह के दीन की दावत देती है और इस्लामी तालीमात की तरफ लोगों को बुलाती है। वो ममालिक के जहाँ पर दीगर जमातों को काम करने की इजाज़त नहीं, वहाँ पर भी तबलीगी जमात जाती है। तो लाखों लोग इस जमात से मुंसलिक हैं। बैक वक्त आप बांग्लादेश के अंदर देखें, वहाँ पर जब इज्तिमा होता है तो 50 लाख से ज़ायद लोग वहाँ इज्तिमात के अंदर आ जाते हैं। पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ जगहों पर जब इनके इज्तिमात होते हैं तो लाखों लोग होते हैं। तो इतनी बड़ी जमात के ख़िलाफ़ सऊदी अरब की जानिब से जो मुख्तलिफ़ लोगों के भड़काए हुए जो बयानात थे, उनकी वजह से पाबंदी लगा देना काफ़ी मुसलमानों के लिए तशवीश का बायस बना। लेकिन अब नाज़रीन काम पाकिस्तान की जानिब से जो सऊदी अरब के ऑफिशल्स हैं उनसे बात की गई है और उनको समझाया गया है कि इससे मुसलमानों के जज्बात मुश्तइल हो रहे हैं और इससे पाकिस्तान और सऊदी अरब की आवाम के दरमियान भी दूरियां पैदा हो सकती हैं, लिहाजा ये फ़ैसला नहीं करना चाहिए। नाज़रीन काम इससे पहले मैं आपको बता चुका हूँ पिछली वीडियोज़ के अंदर कि पाकिस्तान के उलमाए किराम भी कोशिश कर चुके हैं, सऊदी अरब तक अपना मौक़िफ़ पहुँचा रहे हैं कि तबलीगी जमात का जो मंशूर है वो कोई ऐसा नहीं है कि इससे सऊदी अरब को तकलीफ़ हो या सऊदी अरब की हुकूमत को ख़तरा हो। ना तो सऊदी अरब के सिस्टम को ये जमात नुकसान पहुँचाना चाहती है और ना ही सऊदी अरब के अमन के लिए या सोसाइटी के लिए कोई ख़तरा है। पाकिस्तान के बड़े बड़े उलमाए किराम, जिसमें मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब हैं और जामियतुर रशीद के मोहतमिम हैं मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब, और इसी तरह से कारी मोहम्मद हनीफ जलंधरी साहब जो वफाकुल मदारस से, जो पाकिस्तान के अंदर दीनी मदारस का एक नुमाइंदा तर्जुमान इदारा है, उनके वो नाज़िम आला हैं, ज़िम्मेदार हैं। और दीगर उलमाए किराम ने सऊदी सफ़ीर से मुलाकात करके उन्हें बताया था कि वो तबलीगी जमात के हवाले से जो पाकिस्तान की अवाम है उनका मौक़िफ़ आला हुक्काम तक पहुँचाएँ। इसी तरह से पाकिस्तान के तबलीगी जमात से ही मुंसलिक के मारूफ मुबल्लिग हैं मौलाना तारिक जमील, पूरी दुनिया के अंदर वो मशहूर हैं। उन्होंने भी सऊदी सफ़ीर से मुलाकात की थी और सऊदी सफ़ीर को बताया था कि तबलीगी जमात है क्या, और वो जो अपनी ज़िंदगी सारी तबलीगी जमात के लिए गुजार चुके हैं, तो उन्होंने अपनी ज़िंदगी के अंदर कितनी दहशतगर्दी करवाई है, कितनी बिदात उन्होंने फैलाई हैं और कितने उनके बयानात की वजह से लोगों को नुकसान हुआ है। हालांकि उनके बयानात और उनके जो दावत व तबलीग है उसकी वजह से सैकड़ों हज़ारों लोग मुसलमान हुए हैं और दीन की तरफ राग़िब उलमाए हैं। तो हमारा नाज़रीन काम उलमाए किराम की कोशिशें अपनी तरफ से हैं। अब हुकूमती सतह पर भी पाकिस्तान की जो हुकूमत है और हुकूमती शख्सियात हैं वो सऊदी अरब तक पैगामात पहुँचा रही हैं, जिसके नताइज आने वाले दिनों में पॉजिटिव आने जा रहे हैं। नाज़रीन काम इस हवाले से पाकिस्तान का सूबा पंजाब है, जो सबसे बड़ा सूबा है आबादी के एतबार से,
وہاں کی اسمبلی کے اندر باقاعدہ قرارداد منظور ہو چکی ہے کہ سعودی عرب کے اندر تبلیغی جماعت پر پابندی لگانا یا سعودی عرب کے اندر تبلیغی جماعت کے خلاف بیانات کا دیا جانا اور مذمت کا کیا جانا یہ ناقابل قبول ہے، لہٰذا سعودی عرب اپنے فیصلے کو واپس لے، اس سے پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کشیدہ ہو سکتے ہیں، خراب ہو سکتے ہیں۔ اسی حوالے سے پنجاب اسمبلی کے اسپیکر ہیں چودھری پرویز الہی، جو سیاست کے اندر ایک معروف نام ہے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ وہ اس حوالے سے اعلیٰ حکام سے یعنی سعودی حکام سے بات چیت میں ہیں، رابطوں میں ہیں، اور توقع ہے کہ جلد جو پابندی کا فیصلہ ہے وہ واپس لے لیا جائے گا، اور جو مذمتی بیانات نشر ہوئے تھے خطبات کے اندر ان سے بھی معذرت کی جائے گی۔ ناظرین کرام، اسی حوالے سے ایک اور جو اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ جو سعودی سفیر ہیں پاکستان کے اندر، انہوں نے پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ملاقات کی ہے، اور یہ ملاقات جہاں باہمی تعلقات کے لیے ہوئی ہے، دونوں ملکوں کے جو بہت سے امور پر جو بات چیت ہوئی ہے، وہی ناظرین کرام تبلیغی جماعت کا مسئلہ بھی اٹھایا گیا ہے۔ پاکستان کے وزیر خارجہ نے سعودی سفیر کو یہ کہا ہے کہ اعلیٰ حکام تک یہ بات جانی چاہیے کہ پاکستان کی عوام اگرچہ مختلف مسالک کے حامل ہے، یعنی مختلف لوگوں کے مختلف نظریات ہیں، کوئی تبلیغی جماعت سے منسلک ہے، کوئی کسی اور جماعت سے منسلک ہے، لیکن تبلیغی جماعت پاکستان کے اندر ایک پاپولر جماعت ہے، یہاں اس سے وابستہ بہت سارے لوگ ہیں، تو ان کا یہ موقف ہے کہ سعودی عرب کا یہ فیصلہ غلط ہے، لہٰذا سعودی عرب کو اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنا چاہیے۔ ناظرین کرام، سعودی عرب کے جو وزیر خارجہ ہیں، جو سعودی عرب کے جو سفیر ہیں، انہوں نے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو یقین دہانی کرائی ہے کہ اعلیٰ حکام تک بات چلی گئی ہے اور وہ اس معاملے کو حل کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ مسلمانوں کو یعنی پاکستان کے لوگوں کو یا دنیا بھر کے اندر جہاں کہیں تبلیغی جماعت سے منسلک لوگ ہیں ان کو اس حوالے سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح سے ناظرین کرام، پاکستان کی قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں اسد قیصر، جو خود بھی تبلیغی جماعت سے منسلک ہیں اور ان کے خاندان کی اور دیگر لوگ بھی ان کی جماعت سے وابستہ کافی لوگ تبلیغی جماعت سے منسلک ہیں، جو پاکستان کی قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں اسد قیصر، انہوں نے سعودی عرب سے ایک وفد آیا ہے جو شورا ہے سعودی عرب کی، اس کے جو اسپیکر ہیں، گویا کہ سعودی عرب کے اندر جو ایک پارلیمنٹ ہے، پارلیمنٹ کے جو اسپیکر ہیں ان سے ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات کے اندر ان تک بھی تبلیغی جماعت پر پابندی کا معاملہ پہنچایا ہے، اور کہا ہے کہ اس سے پاکستان کے لاکھوں مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے، لہٰذا توقع ہے کہ سعودی عرب اپنا یہ فیصلہ واپس لے گا۔ تو ناظرین کرام، یہ وہ چیزیں ہیں اور یہ وہ اقدامات ہیں جو پاکستان کے اندر ہو رہے ہیں، اور اس سے توقع یہ ہے کہ اب تبلیغی جماعت پر جو لگی پابندی ہے وہ جلد ختم ہو جائے گی، اور جو وہاں پر مذمتی بیانات جاری ہوئے آئندہ وہ مذمتی بیانات جاری نہیں ہوں گے، اور تبلیغی جماعت کے لوگ بآسانی سعودی عرب کے اندر اپنی جو دعوت و تبلیغ کا سلسلہ ہے اسے جاری رکھ سکیں گے۔ ناظرین کرام، بہت سے لوگ ہیں جو نظریاتی طور پر تبلیغی جماعت سے اتفاق نہیں رکھتے اور تبلیغی جماعت کے خلاف پروپیگنڈا بھی کرتے رہتے ہیں، ان کی خواہش ہے کہ تبلیغی جماعت پر پابندی ختم نہ ہو۔ ان کا یہ نظریہ ہے، ان کی یہ رائے ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ سعودی عرب دنیا بھر کے اندر مسلمانوں کے جذبات کو مشتعل کرتا رہے، اور دنیا بھر کے مسلمان سعودی عرب سے نفرت ہی کرتے رہیں، اور سعودی عرب کے اقدامات ایسے رہیں کہ سعودی عرب سے دنیا دور ہو جائے۔ تو ان کی یہ خواہش ہے، جو یقیناً ایک غلط ہے، ان کا یہ خیال ہے، اور اب پاکستان کے جو حکام کی یا پاکستان کے علماء کی اور حکومتی لیول میں جو کچھ کام ہو چکا ہے، جو ہم تک ذرائع کے ذریعے سے جب یہ ساری چیزیں پہنچی ہیں، یہ ساری باتیں ہم اپنی طرف سے نہیں کرتے ہیں، ہمیں جب آفیشیل جو سورسز ہیں ان سے جب ہمیں یہ معلومات ملتی ہیں تو ہم آپ تک پہنچاتے ہیں تاکہ درست معلومات لوگوں تک مل سکیں۔ تو بہرحال ناظرین کرام، انشاءاللہ تبلیغی جماعت پر لگی پابندی بھی ختم ہو جائے گی، اور سعودی عرب اپنے بیانات سے رجوع بھی کرے گا، اور جو فیصلے ہیں ان کو بھی واپس لیا جائے گا۔ اب ناظرین کرام، بات کر لیتے ہیں سعودی عرب کے اوپر یمن سے حوثی باغیوں کے حملے ہو رہے ہیں۔ حوثی باغیوں کے حملے میں سعودی عرب کو کافی نقصانات برداشت کرنا پڑ رہا ہے۔ جو آج کی تازہ خبر ہے کہ سعودی فورسز نے پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران کئی جگہوں پر بمباری کی ہے یمن میں، جس میں حوثیوں کی جو گاڑیاں تھیں وہ تباہ کر دی گئی ہیں اور حوثیوں کے ٹھکانے بھی تباہ کیے گئے ہیں، جبکہ حوثیوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ہمارے میزائل حملوں سے سعودی عرب کے اندر تباہی پھیل رہی ہے۔ ناظرین کرام، ایک طرف سے سعودی عرب اور یمن کی جنگ جاری ہے، دوسری طرف سے اب پس پردہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان تعلقات کی بحالی کی باتیں بھی سامنے آ رہی ہیں۔ اسی حوالے سے ایران کے ذرائع سے، ایران کے نیوز اداروں کے ذریعے سے، یہ میڈیا کے ذریعے سے رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ جلد سعودی عرب اور ایران کے درمیان صلح ہو جائے گی، اور ایک دوسرے کے ہاں سفارت خانے بھی کھل جائیں گے اور تعلقات بھی معمول پر آ جائیں گے۔ ناظرین کرام، اچھی بات ہے اگر سعودی عرب اور یمن کی جنگ بند ہو جائے، کیونکہ 4 لاکھ یمنی مسلمان شہید ہو چکے ہیں،
150 अरब डॉलर का नुकसान हो चुका है। सऊदी अरब को इसकी वजह से काफ़ी नुकसान हो चुका है। तो ये जंग ख़त्म होनी चाहिए, जंग मसले का हल नहीं है, दोनों तरफ से नुकसान हो रहा है। सऊदी अरब के भी दर्जनों लोग मारे गए हैं और नुकसान सऊदी अरब का भी अरबों डॉलर का हो चुका है। ताहम नाज़रीन, सऊदी अरब के अंदर जो कुछ म्यूज़िकल कंसर्ट चल रहे हैं, फिल्म फेस्टिवल चल रहे हैं और एक तरह से सेकुलरिज्म, लिबरलिज्म और फेमिनिज्म का जो एक वबाल वहाँ पर आया हुआ है, जो एक फितना खड़ा हुआ है, इस पर सऊदी अरब को नज़र रखना होगी। अगर ये चीज़ें इसी तरह से जारी रहीं तो सऊदी अरब अपने सवाल की तरफ जाएगा। यकीनन मुसलमान इससे मुस्तरब हैं। दुनिया भर के अदाकारों को, लड़कियों को, नाच गाने वालों को रियाज़ के अंदर और दीगर जगहों पर बुलाया जा रहा है, उनके शो करवाए जा रहे हैं, मखलूत इज्तिमात हो रहा है और दुनिया के अंदर बढ़ा चढ़ा कर बताया जाता है और बड़े फ़ख्र से बताया जाता है कि सऊदी अरब के अंदर इतने लाख लोगों ने म्यूज़िकल शो के अंदर, कंसर्ट के अंदर शिरकत की है। तो नाज़रीन, इस पर मुसलमानों के दिल रंजीदे हैं। सऊदी अरब की अथॉरिटी को और सऊदी अरब के लोगों को इन चीज़ों पर गौर करना चाहिए। आप जानते हैं, जब इस तरह की बेहयाई, फहाशी फैलेगी तो फिर यकीनन तबाही भी आएगी और फिर इससे हमले भी होंगे, इससे और भी बहुत सी जो फसादात हैं, बुराइयां हैं, वो जन्म लेंगी। नाज़रीन, ये वीडियो दोस्तों तक पहुँचाएँ, नशर करें व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर, हर जगह पर। और इसी तरह से अपनी राय कॉमेंट के ज़रिए से, व्हाट्सएप के ज़रिए से दिया करें। आपकी राय की रोशनी में वीडियोज़ को मज़ीद अच्छा और बेहतर बनाया जाता है। और आपसे एक गुजारिश और है कि अगर आपने अभी तक हमारा दूसरा यूट्यूब चैनल गुलाम नबी मदनी सब्सक्राइब नहीं कर रखा, उसे लाजमी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि वहाँ पर भी आपको वीडियोज़ और ऐसी मालूमाती वीडियोज़ जो आप हमारे इस चैनल पर नहीं देख सकते, वो आप हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। उसको लाजमी फॉलो कर लें। उसका लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में या फिर व्हाट्सएप पर मैसेज के ज़रिए से आपको मिल जाएगा। अब तक के लिए इतना ही इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।